बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप सो आप सब ठीक होंगे। आज जो मैं आपसे टॉपिक शेयर करने वाली हूँ उसका नाम है लैंग्वेज एंड कल्चर। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि लैंग्वेज क्या है, फिर बताऊंगी कि कल्चर क्या है, और फिर इन दोनों का आपस में रिलेशनशिप बताऊंगी। तो लैंग्वेज इज़ अ मीडियम थ्रू विच वी कम्युनिकेट विद अदर्स एंड शेयर आवर फीलिंग्स और इमोशन। कि जो लैंग्वेज होती है वो एक मीडियम होता है जिसके ज़रिए हम दूसरों के साथ बातचीत करते हैं, अपना मैसेज कन्वे करते हैं, इमोशंस शेयर करते हैं, अपनी फीलिंग्स को शेयर करते हैं दूसरों के साथ। अगर हमारे पास कोई लैंग्वेज ही ना हो तो हम लोगों के साथ अपनी बातचीत कैसे शेयर करेंगे, अपना मैसेज कैसे कन्वे करेंगे। ये जो हम मैसेज कन्वे करते हैं ये रिटन भी होता है और स्पोकन भी हो सकता है। नोम चॉम्स्की जो कि एक लिंग्विस्ट हैं, उनका कहना था कि जब एक इंडिविजुअल पैदा होता है, मतलब जब एक इंसान पैदा होता है तो वह पैदाइशी तौर पर लैंग्वेज को अपने साथ लेकर आता है। सेपर ने कहा था कि बेशक इंसान जो है पैदाइशी तौर पर लैंग्वेज को साथ लेकर आता है, लेकिन उसे ये नहीं पता होता कि कौन सी लैंग्वेज साथ आई है, मतलब कौन सी लैंग्वेज वो लेकर आएगा। वो लैंग्वेज अपने कल्चर से सीखता है। बेशक लैंग्वेज को साथ लेकर आता है, लेकिन ये नहीं कि कौन सी, वो जो उसने सीखनी होती है लैंग्वेज वो अपने कल्चर से सीखता है। जैसा उसका कल्चर होता है वैसी वो लैंग्वेज सीखता है। अगर कोई बच्चा पंजाबी माहौल में पैदा हुआ है तो वो पंजाबी ही ज़ुबान सीखेगा, कोई और ज़ुबान नहीं सीखेगा। अगर बच्चे के इर्द गिर्द उर्दू बोली जाती है तो वो उर्दू ज़ुबान ही सीखता है। अगर इंग्लिश बोली जाती है तो वो इंग्लिश ही सीखता है। मतलब इंसान जब पैदा होता है बेशक वो पैदाइशी तौर पर ज़ुबान साथ लेकर आता है, लैंग्वेज लेकर आता है, लेकिन वो सीखता अपने कल्चर से है। जैसा उसका कल्चर होता है वैसी वो लैंग्वेज बोलता है। नेक्स्ट है कल्चर। कल्चर उसे कहते हैं जिस जगह पे हम रह रहे होते हैं उस जगह के सोशल इन्वायरमेंट को कल्चर कहते हैं, या फिर इसे मैन मेड पार्ट ऑफ इन्वायरमेंट भी कहा जाता है। जिस जगह पर हम सर्वाइव करते हैं उस जगह के सोशल इन्वायरमेंट को कल्चर कहते हैं। उसमें हमारा रहन सहन, लिबास, हमारे रस्म व रवाज, ये सारा कुछ हमारे सोशल इन्वायरमेंट में आ जाता है। ये सब कुछ कल्चर में आ जाता है। जो कल्चर है उसके एलिमेंट्स जो हैं वो ये हैं: नॉर्म्स, वैल्यूज़, बिलीफ, लैंग्वेज, फूड एंड शेल्टर, एजुकेशन, पॉलिटिकल सिस्टम, लॉ एंड सिंबल्स। इन सब एलिमेंट्स से मिलकर कल्चर बनता है। अब जो कल्चर है उसकी 4 टाइप्स हैं: मटीरियल कल्चर, नॉन मटीरियल कल्चर, रियल कल्चर और आइडियल कल्चर। सबसे पहले हम देखेंगे कि मटीरियल कल्चर क्या होता है। मटीरियल कल्चर कंसिस्ट ऑफ थिंग्स दैट आर मेड बाय द ह्यूमन बींग्स। मतलब मटीरियल कल्चर जो होता है वो इंसानों की ईजाद करदा चीज़ों पर मुश्तमिल होता है। इंसानों ने जो चीज़ें ईजाद की हैं उसमें फ़र्नीचर भी आ जाता है, कार्स भी आ जाती हैं, ट्रेन्स वगैरह जितनी भी ईजादात की हैं, मटीरियल कल्चर उस पर डिपेंड, उसके ऊपर कंसिस्ट करता है। अब जो नॉन मटीरियल कल्चर होता है ये भी क्रिएशन पर ही कंसिस्ट करता है, लेकिन ये हमारे आइडियाज़ और थिंकिंग पर बेस करता है। मतलब इंसान कैसे स्पीक करता है, उसकी हैबिट्स कहती हैं, वो कौन सी लैंग्वेज यूज़ करता है, वो कैसे माहौल में रहता है, इस सब का जो हमारी आइडियाज़ और थिंकिंग होती हैं ये नॉन मटीरियल कल्चर इस पर कंसिस्ट करता है। जैसे हमने ट्रैफिक रूल्स बनाए हुए हैं, वर्ड्स कैसे यूज़ करता है, ये सारा कुछ नॉन मटीरियल कल्चर में आ जाता है। नेक्स्ट है रियल कल्चर। रियल कल्चर ऐसे कल्चर को कहते हैं जिसे हम हकीकत में फ़ॉलो करते हैं, उस कल्चर को हम रियल कल्चर कहते हैं। और जो आइडियल कल्चर है ये इसके बिल्कुल अपोजिट है। आइडियल कल्चर वो कल्चर होता है जिसे हम हकीकत में फ़ॉलो नहीं करते, लेकिन हम उसे फ़ॉलो करना चाहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम चाहते हैं कि हमारे माशरे में से चोरी ख़त्म हो जाए, गुर्बत ख़त्म हो जाए, हमारा एजुकेशन का सिस्टम अच्छा हो जाए, ये सारा कुछ हम चाहते हैं, लेकिन हमारी सोसाइटी में ऐसा नहीं है, तो ये आइडियल कल्चर है। अगर इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इस्लाम में हमें कहा गया है कि हम 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें, रोज़ा रखें, हज अदा करें, ज़कात अदा करें, लेकिन हकीकत में हम ऐसा नहीं करते, तो ये भी आइडियल कल्चर है। रियल कल्चर ऐसा कल्चर होता है जो हकीकत में जिसे हम फॉलो करते हैं हकीकत में, उसे रियल कल्चर कहते हैं। और आइडियल कल्चर ऐसा कल्चर होता है जिसे हम हकीकत में फ़ॉलो नहीं करते बल्कि करना चाहते होते हैं, वो आइडियल कल्चर होता है।
اب جو لینگویج اور کلچر ہے اس کا جو آپس میں ریلیشن شپ ہے وہ بہت زیادہ کمپلیکس ہے. مطلب جو لینگویج ہے اور کلچر ہے ان کا آپس میں ریلیشن شپ بہت زیادہ کمپلیکس ہے. ہم اپنی لینگویج جو ہے وہ کلچر سے سیکھتے ہیں. جیسا ہمارا کلچر ہوتا ہے ہمارے ویسا ہی اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ ہوتا ہے, ہماری لینگویج بھی ویسی ہوتی ہے, ہمارا لباس بھی ویسا ہی ہوتا ہے. مطلب ہم خود جو انسان خود ہوتا ہے وہ اپنے کلچر کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے, اپنی لینگویج سے ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے. اب جیسے پاکستان میں ہماری جو قومی زبان ہے وہ اردو ہے, تو ہم اردو سے اپنے کلچر کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور جو جانور ہوتے ہیں ان کی سوسائٹی تو ہوتی ہے لیکن ان کے پاس کوئی کلچر نہیں ہوتا, کیونکہ وہ اس قابل ہی نہیں ہوتے کہ وہ ایک کامن لینگویج اپنے درمیان ڈیولپ کر سکیں. جہاں پر کامن لینگویج ہوتی ہے لوگوں کے درمیان وہاں پہ ایک افیکٹو کمیونیکیشن ہوتی ہے. جب ایک بندہ جو ہے وہ سندھی زبان بول رہا ہوتا ہے تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سندھ سے بلونگ کرتا ہے. اگر کوئی پنجابی بول رہا ہوگا تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ پنجابی ہے. مطلب جو ہماری لینگویج ہوتی ہے وہ ریفلیکٹ کر رہی ہوتی ہے ہمارے کلچر کو ریپرزینٹ کر رہی ہوتی ہے. اب جو لینگویج اور کلچر ہے اس کے ریلیشن شپ کے بارے میں کچھ کویسچن ارائز ہوتے ہیں کہ یہ جو ان کا ریلیشن شپ ہے ان کے ریلیٹڈ جو کویسچن ہیں وہ یہ ہیں کہ وچ کم فرسٹ, کہ پہلے کون آیا تھا, لینگویج آئی تھی پہلے یا کلچر آیا تھا پہلے. تو پہلے سب سے کلچر آیا تھا, لینگویج جو ہے وہ کلچر کا ایلیمنٹ ہے. اگر ہمارے پاس لینگویج ہی نہیں ہوگی تو ہم کسی بھی کلچر میں ایگزسٹ نہیں کر سکتے. کسی بھی کلچر میں ایگزسٹ کرنے کے لیے ہمیں اس کی لینگویج کا آنا ضروری ہوتا ہے, کیونکہ جو لینگویج ہوتی ہے وہ بہت امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے, ایک بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہوتا ہے کلچر کا. نیکسٹ جو کویسچن ہے وہ یہ ہے ون کین ایگزسٹ وداؤٹ ادر. مطلب جو لینگویج اور کلچر ہیں ان دونوں میں سے کوئی ایک ایسا ہے جو نہیں بغیر کسی کے رہ سکتا. مطلب لینگویج کیا کلچر کے بغیر رہ سکتی ہے, یا کلچر جو ہے وہ لینگویج کے بغیر ایگزسٹ کر سکتا ہے. تو یہ دونوں ایک دوسرے کے بغیر ایگزسٹ نہیں کر سکتے. کسی بھی کلچر میں رہنے کے لیے ہمارے پاس لینگویج کا ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. نیکسٹ جو کویسچن ہے وہ ہے آر کنسٹنٹلی چینجنگ. مطلب جو لینگویج ہے اور کلچر ہے کیا وہ لگاتار تبدیل ہوتے ہیں؟ تو بالکل, لینگویج اور کلچر دونوں ہیں جو ہوتے ہیں وہ ود دی پیسیج آف ٹائم چینج ہوتے ہیں. ہمارا کلچر بھی چینج ہوتا ہے, ہماری لینگویج بھی ود دی پیسیج آف ٹائم چینج ہوتی ہے. ہاؤ ڈو کلچر اینڈ لینگویج انفلوئنس اے پرسنز آئیڈینٹی. کہ جو کلچر ہے یا لینگویج ہے یہ جو ہیں یہ کسی بھی انسان کی آئیڈینٹی کو انفلوئنس کیسے کرتے ہیں؟ ہم جو ہوتے ہیں ہم بیسیکلی اپنے کلچر کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں اپنی ہیبٹس سے, اپنے لباس سے, اپنی کنورسیشن سے, اپنی بات چیت کے طریقے سے ہم اپنے کلچر کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ہم جو مسلمان ہیں جب ہم کسی سے ملتے ہیں تو ہم فوراً کہتے ہیں السلام علیکم, جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں. اور ہندو جب ملتے ہیں کسی سے تو وہ دونوں ہاتھ جوڑ کے نمستے کہتے ہیں, تو ان کی اس ہیبٹ سے پتہ چل جاتا ہے کہ وہ ہندو ہیں. تو ہمارے جو ہیبٹس ہوتی ہیں, ہمارے جو اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ ہوتا ہے, جو ہمارا لباس ہوتا ہے, وہ سارا کچھ جو ہماری لینگویج ہوتی ہے وہ سارا کچھ ہمارے کلچر کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے. نیکسٹ جو کویسچن ہے اس کے ریلیٹڈ وہ یہ ہے کہ لینگویج اور کلچر کے درمیان ڈفرینس کیا ہے. اب جو مختلف لوگ ہوتے ہیں دنیا میں بہت سارے مختلف زبانیں ہیں, مختلف لوگ ہیں, تو جو مختلف لوگ ہیں وہ مختلف طریقے سے بولتے ہیں. وہ اس لیے مختلف طریقے سے بولتے ہیں کیونکہ وہ ان کی سوچ جو ہوتی ہے ایک دوسرے سے مختلف ہوتی ہے, اور سوچ اس وجہ سے مختلف ہوتی ہے کیونکہ ان کی لینگویج ڈیفرنٹ ہوتی ہے. اس لیے وہ ڈیفرنٹ سوچتے ہیں. لینگویج جو ہوتی ہے وہ بیسیکلی اپنے کسی بھی کلچر کو ریفلیکٹ کر رہی ہوتی ہے, اور وہ اس چیز کو بھی ظاہر کرتی ہے کہ جو انسان ہے وہ کیسا سوچتا ہے. ہماری کنورسیشن سے پتہ چلتا ہے کہ اگلے انسان کی تھنکنگ کیا ہے. اب جو اس دنیا میں بے شمار لینگویجز ہیں, ہر لینگویج میں ایک ورڈ ایسا ہوگا جو دوسری لینگویج میں اس کا میننگ ڈیفرنٹ ہوگا. فار ایگزامپل جو سول اینڈ مائنڈ ایک ورڈ ہے جو انگلش کا ورڈ ہے, اسے انگلش میں کہا جاتا ہے سول اینڈ مائنڈ, لیکن روشین اسے کہتے ہیں دوشا کہتے ہیں. ورڈ تو ایک ہے لیکن اس کا میننگ ڈیفرنٹ ہے.
تو ایسے لینگویج جو ہے اس کے میننگس چینج ہوتے ہیں۔ یہ تھا لینگویج اینڈ کلچر کا ریلیشن شپ۔ آئی ہوپ سو آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو اس میں کسی بھی طرح کی کنفیوژن ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔